अस्सलाम वालेकुम माय डियर फैमिली। आप सब कैसे हो मेरी प्यारी बहनें। आज हम कुछ बताने वाले हैं जो कि एक वजीफा, अनमोल वजीफा। ये आप देख ही रही होंगी कि इस वीडियो में आपको क्या नजर आ रहा है। ये है हमारी नई दुकान, चिकन सेंटर न्यू ओपन किया है। इस वजीफे की वजह से अल्लाह ने हमें इस तरह से नवाजा है। आप देख ही रही हैं कि इसका सबूत क्या है, ये कौन सा अमल है, ये कौन सा वजीफा है, कितने दिन करना है, किस वक्त करना है। मैं ये आपको सब डिटेल्स में बताऊंगी। आप देख ही रही होंगी, हम इस वजीफे को करने से इस दुकान को हमने ओपन किया है और अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने एक ही हफ्ते में मेरे 2 ख्वाब पूरे कर दिए। इस वजीफा शुरू करने के बाद, ये वजीफा 1 मंथ का था। जब मैंने ये पढ़ना स्टार्ट किया तो मेरा इस अमल के बाद सिर्फ एक ही हफ्ते ने अल्लाह ने हमें 2 करिश्मे दिखा दिए। ऐसे हमें जो शुरू हो गए कि जो सिम्टम्स नजर आते हैं ना, फिर हमें वो मोजिज़ात थोड़े-थोड़े नजर आने लगे कि अल्लाह को हमारी जिंदगी में बदलना है। अल्लाह हमारी जिंदगी को बदल रहा है और खुशियों में तब्दील कर रहा है। मुझे ऐसे अचानक से ताज्जुब हुआ कि ये मेरी लाइफ में क्या हो रहा है। ऐसे धीरे-धीरे से बरकत आने लगी घर में, दिल खुश होने लगा। मैं अक्सर बीमार रहती थी, सेहत ठीक नहीं रहती थी मेरी। फिर हमें बार-बार अंग्रेजी इलाज के लिए जाना पड़ता था। हमेशा परेशान रहते थे, मेरे हस्बैंड ले लेकर जाते थे। हमेशा बीपी लो रहना, कमजोरी फील होना, सर में दर्द रहना और कभी-कभी डर लगना, अकेले घर में रहने से डर लगता था और घर पे परेशानियां थोड़ी थी, थोड़ा खर्च भी था। घर में बरकत ही नहीं थी। कुछ हमें लेना हो तो 100 बार सोचना होता कि हमारे पास उतने रुपये भी नहीं थे। अल्लाह का फज़ल है कि मैं तो फ़ुज़ूल कुछ खरीदती नहीं हूँ। ज़रूरत की चीज़ जो भी हो वही मैं खरीदती हूँ और मैं ज़रूरत से ज़्यादा मैं कुछ आस भी नहीं करती अल्लाह से। अल्लाह से मैं माँगती हूँ, अल्लाह जब वो मुझे अता ना करे तो भी मैं उसके लिए गम नहीं करती। अपना दिल नहीं दुखाती और अल्लाह को मैं गिला नहीं करती, क्योंकि अल्लाह हमेशा हमारा भला ही चाहता है। अल्लाह इतनी मोहब्बत करता है हमसे कि वो हम जितने भी गुनाह कर जाएं वो हिसाब नहीं लेता, वो हिसाब आखिरत में लेगा। अभी जितने भी हम गुनाह करें तो अल्लाह हमें खिलाता है, पिलाता है। 3 वक्त हम सुबह उठे तो शाम तक भी बहुत कुछ खाते ही रहते हैं। इबादत तो हमारी ठीक से नहीं होती, बल्कि हम सिर्फ खाना-पीना करते हैं। सभी ऐसा नहीं करते, मैं सबके लिए नहीं कह रही। थोड़ी औरतें ऐसी भी होती हैं कि मुँह अपना चलाती रहती हैं। ठीक है, अल्लाह ने बरकत दी है, बल्कि ऐसे ही हमें अल्लाह को याद करना है, बुरे कामों से हमें खुद को रोकना है, हमें सही अमाल पर चलना है। अल्लाह हमारे गुनाहों के बावजूद हमारे साथ इतने अच्छे फैसले करता है और हम क्या करती हैं, अल्लाह से गिला करती फिरती हैं। अल्लाह ने मेरी ये दुआ कबूल नहीं की, अल्लाह ने मेरा ये सपना नहीं किया, मैं इतने वज़ीफ़े कर रही हूँ, मैं ऐसा कर रही हूँ, मैं इतना ये कर रही हूँ। तो सिर्फ़ क्यों गिला करेंगी? आप अगर सोचें तो अल्लाह इतने शिकायत होगी अल्लाह के पास हमारी कि हम उतने गुनाह कर चुके होंगे, वो फिर भी हम पर एहसानात पर एहसानात करते जा रहा है अल्लाह ताला। हमारे लिए इतने डिफरेंट फ्रूट्स बनाए उसने, हाँ? हमारी सेहत के लिए इतना ख़्याल रखा है अल्लाह ने। इंसान के लिए दरख्तों को पैदा किया, हवा को बनाया, पानी को बनाया, सिर्फ़ किस लिए? इंसान के लिए। पहले अल्लाह ने इंसान को बनाया, आसमान नहीं, पहले इंसान को बनाया। फिर इंसान आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर फेंकने के बाद अल्लाह ने आसमान बनाया, फिर चाँद, ज़मीन, सूरज, सितारे। इंसान के लिए क्या कुछ नहीं बनाया अल्लाह ताला ने। हमें अल्लाह का जितना भी एहसान माने बहुत कम है मेरी बहनें। ये वज़ीफ़ा आप करेंगी तो आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा, मैं कह रही हूँ। ये जो वज़ीफ़ा है ना, सूरह मंज़िल है।
سورہ منزل کو آپ نے روزانہ 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ جب آپ فجر کے بعد پڑھیں گی تو زیادہ سے زیادہ پیدا ہوگا، ظہر میں پڑھیں گی تو وہ الگ سے پیدا ہوگا، عصر میں پڑھیں گی تو وہ تھوڑا الگ سے پیدا ہوگا۔ ہر نماز میں الگ الگ فائدے ہیں اس میں، تو آپ کو جب سہولت ہوگی، آپ جب بھی فری ہوگی، ایک ٹائم بنا لیں، اس وقت پہ بیٹھ کر، کوئی گھر میں آوازیں نہ ہو، اکیلی بیٹھ کر ہر فرض نماز کے بعد، کوئی بھی فرض نماز کے بعد آپ اس سورہ کو پڑھ سکتی ہیں۔ فاسٹ نہیں پڑھنا ہے، دھیرے سے پڑھنا ہے، اور اس کے ترجمے کو بھی آپ معلوم کر لیں۔ چاہے آپ کے پاس انگلش قرآن ہو، چاہے اردو ہو، کوئی بھی ہو، آپ پڑھ سکتی ہیں۔ آرام سے پڑھیں، اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، اول آخر میں درود شریف پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں۔ اس کے بعد آپ کو اللہ سے مانگنا ہے اکیلے بیٹھ کر۔ یہ سورہ منزل پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے۔ اللہ سے استغفار پڑھنا مطلب صرف پڑھنا نہیں، بلکہ استغفار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ سے گناہوں کی توبہ کرتے ہیں، ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں کہ ہم اب تک جتنے بھی گناہ کرے ہیں، میرے مولا، اے ذوالجلال والاکرام، اے میرے پروردگار، تو رحم کرنے والا ہے اللہ، تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت رکھنے والا ہے میرے پروردگار، میرے گناہوں کو معاف فرما دے، میری دلی تمنا ہے اللہ، تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت رکھنے والا ہے، میں کسے کہوں گی، میں کس سے مانگوں گی میرے پروردگار، تو دینے والا ہے، تو دینے والا ہے اللہ۔ پرندوں کو، چرندوں کو اتنا خوبصورت بنایا ہے اللہ پاک، ایسے ہی میری زندگی کو بھی سندر بنا دے اللہ پاک، خوبصورت بنا دے اللہ۔ آپ مانگیں، گڑ گڑائیں اللہ کے پاس، آپ تہجد گزار بن جائیں گی، تو اس سے بھی آپ کو بہت سے فائدے ہوں گے۔ اس عمل کو 1 مہینے کرنا ہے اور صبر کے ساتھ کرنا ہے، یقین کا ہونا ضروری ہے۔ اللہ پر یقین رکھ کے آپ مانگیں گی تو انشاءاللہ ضرور ہوگا۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ دکان جو اوپن ہو چکا تھا ہمارا، وہ ایک سپنا پورا ہوا، دوسرا سپنا جو ہے وہ ہمارے گھر کا کنسٹرکشن سٹارٹ ہو چکا ہے، ہم انشاءاللہ گھر بننے والے ہیں۔ ابھی ہمارا پانی کا بور ڈرلنگ کیا ہوا ہے، آج ہی ڈرلنگ کر رہے ہیں، تو میں اس کا ویڈیو بنا کے کل آپ کو اپلوڈ کر دوں گی۔ ابھی وہ ویڈیو لے کے سیو کر رکھی ہوں، بلکہ وہ میرے پاس نہیں ہے، میرے بھائی کے پاس ہے، تو میں نہیں گئی تھی وہاں پر، جانے مجھے نہیں ہوا، بہت کام تھے، تو میں وہ ویڈیو شوٹ نہیں کر پائی، میرے بھائی کے پاس سے بھیج لے کر میں ایڈٹ کر کے کل آپ کو اس ویڈیو کو اپلوڈ کروں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں گی تو اس طرح کے وظیفے آپ کو ملیں گے۔ تو ایسے ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ میرا دوسرا والا ڈریم جو پورا ہوا ہے، اس ویڈیو کو میں کل اپلوڈ کروں گی۔ کامنٹ کرنا نہ بھولیں، کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کہاں سے میری ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں۔ پلیز اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔